अस्सलाम वालेकुम, मैं वजाहत अली ज़फ़र, आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। आज आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ उस शख्सियत से जिसने नकाबत पाकिस्तान में क्या दुनिया भर में इंट्रोड्यूस करवाई। इन्होंने नात को तहतुल लफ्ज़ में पढ़ना शुरू किया, जो लोगों ने इतना पसंद किया कि आज 35 से 30 साल इनका करियर हो चुका है, लेकिन उसके बाद भी लोग इनको इतनी खूबसूरती से सुनते हैं, इतनी ज़्यादा मोहब्बत देते हैं कि जो काबिल तहसीन है। मेरी मुराद अलहाज साहबजादा तस्लीम अहमद साबरी साहब से है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जी, अल्लाह का करम। अच्छा, मुझे सबसे पहले आपसे जानना है कि ये वो क्या सोच थी, कहाँ से शुरू कैसे हुआ, वो आइडिया आया कहाँ से कि नात को ऐसे भी पढ़ा जा सकता है? असल में ये है कि मैं पहले लहन में पढ़ता था, लेकिन लहन में उतना अच्छा नहीं पढ़ता था, मुझे ऐसा लगता था। तो तहतुल लफ्ज़ में मेरे दोस्त बड़े जो कहते थे कि जी आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, ग्राम है उसमें, तो ये उन्होंने मुझे फ़ील कराया, मुझे समझाया कि भाई आप तहतुल लफ्ज़ में चीज़ें पढ़ें। तो मैंने उसमें फिर पढ़ना सीखना शुरू किया। तो ये आहिस्ता आहिस्ता फिर महफ़िल बढ़ती चली गई और ये सिलसिला। लेकिन उस वक्त मैं पढ़ता था शुरू में ज़ाहिर बात तहतुल लफ्ज़ अशार, फिर उसमें हमने ये जो आपका सवाल है ना कि ऐसे क्यों हुआ, जो मैं जिस अंदाज से पढ़ता हूँ, बिल्कुल उसकी बुनियादी वजह ये थी कि मैं ये देखता था कि नात खानों को लोग घंटों घंटों सुनते हैं, तो नकीब को क्यों नहीं सुनते हैं। इसलिए नात खान के साथ तहतुल लफ्ज़ और लहन का रब्त मिलाकर ये मैंने कोई 90s के अवाखिर में शुरू किया। यानी इस बात को भी कोई 20-22 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है। उसके बाद ये सिलसिला इतना पसंद किया गया कि अब शायद ही कोई ऐसा नकीब हो कि जो इस तरह ना पढ़ रहा हो। मुझे ऐसे लगता है कि अब सर्वाइवल मुश्किल है उस शख्स का जो इस तरह नहीं पढ़ेगा। अच्छा, तो आपकी इब्तदाई तालीम कहाँ से है, शुरू कहाँ से हुआ? मैंने शुरू तो कराची, तालीम भी मेरी ऑलमोस्ट सारी कराची की है, और उसमें 3 साल मैंने आर्टिकलशिप जो चार्टर्ड अकाउंटेंसी की है, अच्छा। वो 3 साल मैंने लाहौर से की है। आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं? फुल तो नहीं है, सीए इंटर किया था मैंने, उसके बाद फिर ज़्यादा इस फील्ड में आ गया। अकाउंट्स एंड फाइनेंस में मैंने कोई 5-7 साल जॉब की है, फिर मैंने वो छोड़ दिया, फिर टीवी ज्वाइन कर लिया था। उसके बाद से फिर टीवी पे ही रहा, या महफ़िलें और पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, ये सिलसिला ज़्यादा। तो ये आपका जब शौक़, आपका पैशन, आपका जो है आपकी ज़िंदगी का मामूल बन जाए, आपकी सोर्स ऑफ इनकम भी बन जाए, तो मेरा ख्याल है इससे बड़ी ब्लेसिंग कोई नहीं है। वो ब्लेस्ड आदमी है कि जिसका पैशन जो है वो उसका सोर्स ऑफ इनकम भी बन जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर पूरी दुनिया में गया, तो ये सिलसिला फिर चलता रहा। तो फिर उसके बाद से फिर अब तो मैं भूल गया, अकाउंट्स एंड फाइनेंस भूल ही गया हूँ। अभी डेबिट क्रेडिट आपसे पूछूंगा तो आप बता नहीं सकेंगे, लेकिन डेबिट क्रेडिट तो बता दूंगा आपको, लेकिन उसकी जो टेक्निकलिटीज़ हैं वो शायद ना बता सकूं। और ये जो सबसे नुमाया जो चीज़ आपकी है, जो आपने इंट्रोड्यूस करवाई, उसमें कौन सा कलाम आप सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं, लोग पसंद करते हैं? पहले मशहूर होने वाला कलाम था वरफ़ाना लक का ज़िक्र, जिससे पूरी दुनिया में इस अंदाज को पजीराई मिली। पीछे चलता था तेरा वस बयां हो किससे, और तेरी खुशबू मेरी चादर, तेरे तेवर, मुज़फ़्फ़र वारसी साहब का ये कलाम था। तो उसने सबसे पहले शोहरत हासिल की, और उससे इस अंदाज़ को बहुत पजीराई मिली। और फिर जब ये मशहूर हुआ तो मैंने कहा जी ये लोग पसंद करते हैं, तो फिर इसी रंग के, इसी अंदाज़ के हमने फिर मुख्तलिफ़ चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह बनाई। को मेरा ख़्याल है मोर देन 50 कलाम होंगे, और एक कलाम में मेरे सुनने वाले जानते हैं कि एक कलाम में मैं 20-20 कलाम पढ़ जाता हूँ, यानी गिरा के तौर पर उसको गिरा करता हूँ। तो हमने इस तरह के कोई 50 से ज़ायद कलाम अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह और शाह मदीना और इस तरह के बहुत से फिर कलाम बनाए अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा तस्लीम भाई, आपने अभी बताया तो वो मेरे जहन में गूंजना शुरू हो गया। मैं बता सकता हूँ कि मेरे जहन में जब इन्होंने वरफ़ाना का ज़िक्र, वो कलाम इन्होंने बताया, तो वो किस तरह पैवस्त है हमारी सोचों में इनकी ज़ुबान से। तो सुबहान अल्लाह, उसके लिए कुछ अल्फाज नहीं है कि मैं आपके सामने बैठा हूँ और ये बात आपको बता सकूँ कि वो आपने कितना खूबसूरत पढ़ा। शायद मेरे पास अल्फाज नहीं है, शायद कोई कमेंट में बता सके। अच्छा, उससे अगली चीज़ मैं जानना चाहूँगा आपसे, कोई ख़ास चीज़ खाते हैं, कोई इतनी खूबसूरत आवाज़ को लोगों को बताएं, कुछ टिप्स वगैरह, कुछ लोग भी जान सके, कुछ है इसके पीछे राज?
کچھ خاص چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں, اچھا کھاتے نہیں. بس پان کھاتا تھا تو وہ بھی چھوڑ دیا, ابھی کچھ 6-8 ماہ ہوئے ہیں. مطلب پان کھانا, وہ کہتے ہیں قوال وغیرہ لوگ پان کھاتے ہیں تو گلا صحیح رہتا ہے, یہ تو ایک ایسی الگ بات ہے. جی آپ اس کی نفی کر رہے ہیں. نہیں, ویسے میں پان کھاتا تھا, اب چھوڑ دیا, وہ بھی 5-6 ماہ ہوئے چھوڑ دیا. اچھا بالکل. تو اس کے علاوہ کچھ ایسی کوئی نہیں, ایسا خاص چیز نہیں کوئی, مطلب پرہیز کرتے ہیں. پانی ٹھنڈا نہیں پینا, سافٹ ڈرنک میں پیتا ہی نہیں ہوں بالکل. ہاں, بس شروع سے ایسی عادت ہی نہیں بنی, بالکل نہیں پیتا. تو مقصد تھوڑا سا آپ کو اپنا خیال کرنا پڑتا ہے, کھانے پینے میں احتیاط تو کرنی پڑتی ہے بس تھوڑا سا. تو اگر کوئی نیا نقیب بننا چاہتا ہے, جو آپ کی راہ پہ چلنا چاہتا ہے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آپ کی طرح کر کے لوگوں کے دلوں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو محبت ہے اس کو منور کرنا چاہتا ہے, تو کیا ذریعہ ہے کہ وہ نقابت کو سیکھنا کہاں سے شروع کرے اور کہاں تک آپ سوچتے ہیں کہ اس کی منازل طے کرتے کرتے وہ پہنچ سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو بات یہ, مجھ سے, میرے جیسا کیا مجھ سے اچھا پڑھ سکتے ہیں الحمدللہ, اور بہت سے ایسے بچے آئیں گے انشاءاللہ. میرے شاگردوں میں ایسے لوگ ہیں جو بہت اچھا پڑھنے والے ہیں اور جن سے مجھے بڑی امیدیں ہیں کہ وہ انشاءاللہ اچھا پڑھیں گے. تو اس کے لیے ہم نے باقاعدہ ایک ورکشاپ کا سلسلہ شروع کیا 5 سالوں سے, اور یہ ورکشاپ بھی پہلے کبھی نہیں, کسی نے اس طرح نہیں کی. ہم 3 روز کا ٹریننگ پروگرام کرتے ہیں جس میں پورے پاکستان سے, اور لاسٹ ایئر تو پاکستان سے باہر سے بھی بچے آئے, پارٹیسپینٹ اس میں شامل ہوئے, اور الحمدللہ بڑی تعداد ہوتی ہے اس کی. تو ہم 3 دن ٹریننگ باقاعدہ 3 دن میں ان کے ساتھ ہوتا ہوں وہیں پہ, روز کے 8-8 10-10 گھنٹے ہم. تو اس طرح ہم ان کی باقاعدہ ٹریننگ کرتے ہیں اور بھرپور طریقے سے 3 دن ان کو ایک جذبہ دے کر بھیجتے ہیں کہ آپ کر سکتے ہیں, کس طرح کر سکتے ہیں, آپ کو کیا کرنا ہے. تو یہ الحمدللہ اس سے پھر ہمارے پورے پاکستان میں بہت شاگرد ہیں جو بڑی کامیابی سے ٹیلی ویژن پر کام کر رہے ہیں, مختلف ویب چینل پر محافل کر رہے ہیں الحمدللہ. اچھا تسلیم بھائی, اسی کے ساتھ ابھی بتا دیں کہ اگر وہ آپ کو ورکشاپ جوائن کرنی ہو تو کیسے کر سکتے ہیں؟ کوئی سلسلہ لوگوں کا ورکشاپ پہ اگر جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ہم اپنے سوشل میڈیا پر اس کو جو ہے وہ اس کو پبلش کرتے ہیں. تو تسلیم صابری پیج ہے, اس کو فالو کر لیں, اس پر ساری ڈیٹیلز آ جاتی ہیں. اس پر فون نمبر بھی ہے ہمایوں کا جو میرے ساتھ ہے, تو اس سے رابطہ ہو جائے گا. وہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. ہمارے پیج کو فالو کر لے, اس پر ساری ڈیٹیلز آتی رہتی ہیں. جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اپنے دل میں رکھتے ہیں, ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں, چونکہ اتنی دیر سے آپ ذکر کرتے آ رہے ہیں, تو کچھ ایک تو اشعار کی صورت میں اگر آپ کچھ کہنا چاہیں یا کچھ الفاظ کی صورت میں تو آپ کہہ سکتے ہیں. چلیے, اچھا آپ نے یاد دلایا, ایک شعر مجھے یاد آ گیا, یہی یاد آیا, چہرہ گردش ماحول نکھر جائے گا, ایٹمی دور کا انسان سدھر جائے گا, اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے, اگر تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا. سرکار کا دامن تھام لیں, اور یہ وقت ہے ایسا نازک وقت ہے, اس موقع پر حضور سے محبت کرنے والے صحابہ کرام سے محبت, اور بالخصوص آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آل, حضور کے اہل بیت سے محبت, اور اس کا پرچار کرنا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے. یہ فتنے کا دور ہے, اللہ کریم ہمیں اس فتنے سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین. ان سے ملنے کے بعد جو میرے دل سے آواز آتی ہے وہ یہی ہے کہ اگر کسی کی پہچان ہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو تو اس کی کیا ہی بات ہے. اس کی زندگی بھی سبحان اللہ, اور اس کے چاہنے والوں پر بھی سبحان اللہ. دل چاہتا ہے کہ ان کے لیے کچھ دعا کی جائے. تو تسلیم بھائی, بہت ساری دعائیں آپ کے لیے, اور اس طرح ہمارے دلوں کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر سے منور کرتے رہیے گا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. بہت ساری دعائیں ونس اگین. نیوز الرٹ سے فی الوقت اتنا ہی. وجاہت علی ظفر کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.